तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम हिजकिय्याल की किताब का मुताला कर रहे हैं और ये पुराने अहदनामा की अंबिया अकबर की किताबों में से एक है। आज की किस्त में हम 9वें और 10वें बाब का मुताला करेंगे। गुज़िश्ता किस्त में 8वें बाब के ताल्लुक से याद दिलाना चाहूँगा, हमने खुदावंद के घर में बुत परस्ती के मुख्तलिफ मकरू कामों पर बात करते हुए इख्तिताम किया था। आज हम उन लोगों पर खुदावंद की अदालत के आने के बारे में बात करेंगे। ताहम वफादार रहने वालों पर रहम उन्हें दूसरे लोगों से मुमताज करता है। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करना चाहूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई यूसुफ, हम 9वें और 10वें बाब पर पहुंच चुके हैं। मेहरबानी से हमें इन दोनों के उन्वान के बारे में बताइए। देखें, 9वां, 10वां और 11वां बाब मैं कहूँगा कि आपस में जुड़े हुए हैं। इनका उन्वान है जलाल हैकल से उठाया गया। ये पुराने अहदनामे की तारीख के सबसे अहम वाक़यात में से एक है कि वो जलाल जिसने खुदावंद के घर को भर रखा था, यानी दूसरी तवारीख के 7वें बाब के मुताबिक जब सुलेमान ने हैकल का इफ्तिताह किया, जो एक अच्छा वक्त था, खुदावंद का घर जलाल से भर गया और बदकिस्मती से जलाल उस घर के साथ उठाया गया। आए हम 9वें बाब पर तवज्जो रखें जो हमारा मजमून है। तो हम इसे तीसरे बाब के मुकाबले में नुमाया रख सकेंगे, यानी इस बाब में बुत परस्ती करने वाले कत्ल किए गए। ताहम एक बात है जो उनको नुमाया करती है कि रास्तबाजी जो कि नफरती कामों की वजह से आहें भरते और करहाते हैं जो यरूशलेम के शहर में किए गए थे, इसलिए बुतपरस्त कत्ल किए गए जबकि वफादारों पर रहम किया गया। जी, मैं चंद आयात पढ़ने के बाद आपसे सवाल करूंगा। फिर उसने बुलंद आवाज से पुकार कर मेरे कानों में कहा कि उनको जो शहर के मुनज़्ज़िम है नजदीक बुला, हर एक शख्स अपना मौलिक हथियार हाथ में लिए हो। और देखो, 6 मर्द ऊपर के फाटक की राह से जो शुमाल की तरफ है चले आए, और हर एक मर्द के हाथ में उसका खून रेज हथियार था, और उनके दरमियान एक आदमी कतानी लिबास पहने था और उसकी कमर पर लिखने की दवात थी। सो वो अंदर गए और पीतल के मज़बा के पास खड़े हुए, और इस्राएल के खुदा का जलाल करोबी पर से जिस पर वो था उठकर घर के आस्ताने पर गया, और उसने उस मर्द को जो कतानी लिबास पहने था और जिसके पास लिखने की दवात थी पुकारा, और खुदावन ने उसे फरमाया कि शहर के दरमियान से, हाँ, यरूशलेम के बीच से गुजर, और उन लोगों की पेशानी पर जो उन सब नफरती कामों के सबब से जो उसके दरमियान किए जाते हैं आहें मारते और रोते हैं निशान कर दे। और उसने मेरे सुनते हुए दूसरों से फरमाया, उसके पीछे पीछे शहर में से गुजरो और मारो। तुम्हारी आंखें रियायत ना करें और तुम रहम ना करो। तुम बूढ़ों और जवानों और लड़कियों और नन्हे बच्चों और औरतों को बिल्कुल मार डालो, लेकिन जिन पर निशान है उनमें से किसी के पास ना जाओ और मेरे मकदस से शुरू करो। तब उन्होंने उन बुजुर्गों से जो हैकल के सामने थे शुरू किया, और उसने उनको फरमाया कि हैकल को नापाक करो और मकतूलों से सहनों को भर दो, चलो बाहर निकलो। सो वो निकल गए और शहर में कत्ल करने लगे। मैं उनकी इस अदालत पर आपकी राय चाहता हूं कि 6 आदमियों को मुकर्रर किया गया कि वो ये काम करें, और जो कतानी लिबास पहने हुए था ताकि रहम करे। हम जानना चाहेंगे कि ये 6 लोग कौन हैं, वो शख्स कौन है, ये अदालत कैसे जाहिर होगी, रहम किस तरह किया जाएगा। ये वाज़ेह है कि 6 का अदद बुराई का अदद है और ये बुरे आदमी का अदद है।
اس کے علاوہ 6 کا عدد ان فرشتوں کو ظاہر کرتا ہے جن کو بدکاروں کی عدالت کے لیے مقرر کیا گیا۔ وہ شخص جو اس کے ساتھ تھا یا پھر قریب تھا وہ قلم دوات لیے ہوئے تھا، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک اور فرشتے کو ظاہر کرتا ہے یا پھر خداوند کے فرشتے کو، جو کہ پرانے عہد نامے کے مطابق خود خداوند ہے فرشتے کی شکل میں۔ صحیح۔ اور ہم یہاں ایسے الفاظ کو دیکھتے ہیں جیسے کہ مارو اور رحم نہ کرو۔ 5ویں آیت لکھا ہے مارو، تمہاری آنکھیں رعایت نہ کریں، اور مجھے یاد ہے کہ یہی الفاظ ہیں جو ہم نے گزشتہ باب کی 18ویں آیت میں دیکھے۔ لکھا ہے کہ میری آنکھیں رعایت نہ کریں گی اور میں ہرگز رحم نہ کروں گا۔ اور پھر خداوند کے صبر کے نتیجے میں لوگوں نے خداوند کے صبر سے فائدہ نہیں اٹھایا تھا۔ اب عدالت کا وقت آ چکا تھا، اور عدالت کے وقت کوئی رحم و رعایت نہیں۔ توبہ کے تمام مواقع ختم ہو چکے تھے، اس لیے خدا جلدی میں نہیں تھا، اس نے بہت انتظار کیا، لیکن جب عدالت کا وقت آ گیا تو یہ فوری ہوتی ہے۔ اور یہ واضح ہے کہ 6 مرد عدالت کرنے آئے تھے، اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ 6 کا عدد برائی کا نشان ہے، میں جاننا چاہوں گا کہ کس طرح خدا ان لوگوں پر رحم کرنے کو تھا جو وفادار تھے اور ان پر نشان تھا۔ اس نے اس سے کہا کہ لوگوں کے ماتھے پر نشان لگا، پھر وہ ان کی خوبی بتاتا ہے کہ یہ وہ ہیں جو تمام مکروہ کاموں کو دیکھ کر نوحہ کرتے ہیں۔ نشان کی خصوصیت کے بارے میں بتائیے۔ غور کریں کہ ان وفادار لوگوں کے پاس کوئی اختیار نہ تھا، کوئی حوصلہ نہ تھا کہ وہ برائی کے سامنے کھڑے ہو سکیں اور برائی کو دیکھ کر چلا سکیں، کہ برائی کو روک سکیں، مگر وہ اتنے کمزور تھے کہ وہ صرف ماتم اور نوحہ خوانی ہی کر سکتے تھے۔ تاہم یہ کس قدر شاندار بات ہے کہ خدا ہر ایک چیز کو دیکھتا ہے، اور اسی لیے وہ نوحہ اور ماتم کر رہے تھے، لیکن شاید خاموشی میں، اور خدا ان کی سن رہا ہے۔ زبور 10 میں لکھا ہے کہ خداوند تو نے حلیموں کا مداوا سن لیا۔ اگرچہ انہوں نے خاموشی میں ماتم اور نوحہ کیا، اگرچہ وہ آنے والی برائی کے سامنے کھڑے نہ ہو سکے، لیکن خداوند سب دیکھتا ہے اور ان کے درمیان فرق کرتا ہے۔ زبور 4 میں لکھا ہے کہ جان رکھو کہ خداوند نے دیندار کو اپنے لیے الگ کر رکھا ہے۔ یہاں الگ کرنا نشان لگانے کا نتیجہ ہے، اور میں کہوں گا کہ جب ہم نئے عہد نامے کے آخر میں پہنچتے ہیں جہاں پر مکاشفہ کے نام کی کتاب ہے جس میں خوفناک عدالت کا ذکر ہے، اور اس کے نشانوں کے بارے میں ہم 7 اور 14ویں باب میں پڑھتے ہیں، اور دونوں حوالوں میں اس قوم کے دیندار لوگ ماتم اور نوحہ کریں گے، وہ جاڑنے والی مکروہات کی پرستش نہیں کریں گے، اور وہ بت جسے جھوٹا نبی خدا کی ہیکل پر آ کر نصب کرے گا وہ اس کی پرستش سے انکار کریں گے، اور ان لوگوں پر مہر کی جائے گی، اور عدالت کے فرشتے سے کہا جائے گا کہ ان وفادار لوگوں پر جن پر مہر ہے ان کی عدالت نہ کر، اور جب ان پر مہر ہو جائے گی تب عدالت شروع ہوگی، لیکن وہ محفوظ رہیں گے۔ اور یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ خدا صلاحیت رکھتا ہے، جیسا کہ دوسرے پطرس میں لکھا ہے، خداوند دینداروں کو آزمائش سے نکال لیتا ہے اور بدکاروں کو عدالت کے دن تک سزا میں رکھنا جانتا ہے۔ اور اسی لیے 2 چیزیں ہیں جن کو خدا جانتا ہے کہ اچھے طریقے سے کیسے کرنی ہیں، دینداروں کو آزمائش سے نکالنا اور بدکاروں کی سزا۔ جیسا کہ مکاشفہ کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں کہ حیوان جو کہ ابلیس کا نمائندہ ہے وہ ان لوگوں کے ماتھوں پر 666 کی چھاپ لگا دے گا جو اس کی پرستش کریں گے۔ یہ چھاپ ان کو نہیں بچائے گی بلکہ یہ ان کی تباہی کی وجہ بن جائے گی۔ صحیح۔ اس لیے ایک چھاپ ہے جو کہ ہلاکت لاتی ہے، لیکن ایک ایسی مہر ہے جو خدا کے وفادار لوگوں پر ہے جو ایمانداروں کو ہلاکت سے بچاتی ہے۔ اس مہر کے تعلق سے بتائیے جسے خدا کلیسیا کے دور میں ایمانداروں پر لگائے گا اور انہیں علیحدہ کرے گا۔ در حقیقت جو مہر ہمارے پاس ہے یہ کوئی بیرونی نشان نہیں بلکہ یہ گہری چیز ہے۔ یہ انسان کے چہرے یا کسی جسم پر نہیں ہے، نہیں، یہ گہری بات ہے، اور اس پر ایمان لائے پاک ماؤد روح کی مہر لگی۔ وہی خدا کی ملکیت کی مخلصی کے لیے ہماری میراث کا پیمانہ ہے تاکہ اس کے جلال کی ستائش ہو، اور اسی لیے یہ میراث ملنے کی گارنٹی ہے اور ہماری میراث کو محفوظ رکھتی ہے۔ اور یہی نہیں بلکہ میں کہوں گا کہ یہ روح القدس کی مہر ہے جو ہر ایماندار حاصل کرتا ہے۔ یہ بیرونی طور پر نہیں دکھائی دیتی لیکن خدا اس کو جانتا ہے۔ حکم آیا کہ ہلاکت کو عمل میں لایا جائے۔ 6 آیت میں لکھا ہے میرے مقدس سے شروع کرو، وہ خداوند کے مقدس سے ہی کیوں شروع کرے گا، ہمیں یہ بتائیے۔ ہم اس الہی اصول کو تمام وقتوں اور ادواروں میں دیکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر ہم موسیٰ کی 5 کتابوں کی طرف جائیں، جیسے کہ احبار کی کتاب کے 10ویں باب میں جب ہارون کے بیٹوں نے خداوند کے مذبح پر اوپری آگ جلائی، خداوند نے ان کو فوری طور پر ہارون کے بیٹے ندب اور ابیہو کو مار دیا،
اور خداوند نے موسیٰ سے یہ کہا کہ وہ ہارون کو یہ بتائے کہ جو میرے نزدیک آئیں ضرور ہے کہ وہ مجھے مقدس جانیں۔ اس لیے آغاز ہمیشہ خداوند کے مقدس سے ہوتا ہے اور یہی نئے عہد نامے کا اصول بھی ہے۔ اور پہلے پطرس کے 4 باب کی 17ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ وہ وقت آ پہنچا ہے کہ خدا کے گھر سے عدالت شروع ہو۔ اور جب ہم مکاشفہ کی بات کریں تو ہم جانتے ہیں کہ یہ بڑی عدالت کی بات کرتی ہے۔ اس کا آغاز بد کردار دنیا کی عدالت سے نہیں ہوتا، بلکہ اس کا آغاز خدا کی کلیسیا سے ہوتا ہے۔ اور پھر مکاشفہ کے پہلے اور پھر دوسرے باب میں خداوند سب سے پہلے کلیسیا کی عدالت کرتا ہے، اس سے پہلے کہ وہ بد کردار دنیا کو ختم کر دے۔ کیونکہ خدا کی پاکیزگی اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ عدالت کا آغاز اس کے اپنے گھر سے ہو۔ 8ویں آیت سے باب کے آخر تک وہ حزقیل کے رد عمل کے بارے میں بات کرتا ہے، جب وہ سنتا ہے کہ جب اس نے کہا اور جب وہ ان کو قتل کر رہے تھے اور میں بچ رہا تھا تو یوں ہوا کہ میں منہ کے بل گر پڑا اور چلا کر کہا، اے خدا کیا تو اپنا قہر شدید یروشلم پر نازل کر کے اسرائیل کے سب باقی لوگوں کو ہلاک کرے گا؟ تب اس نے مجھے فرمایا کہ اسرائیل اور یہودا کے خاندان کی بدکاری نہایت عظیم ہے، ملک خون ریزی سے پر ہے اور شہر بے انصافی سے بھرا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ خداوند نے ملک کو چھوڑ دیا ہے اور وہ نہیں دیکھتا۔ پس میری آنکھ رعایت نہ کرے گی اور میں ہرگز رحم نہ کروں گا، میں ان کی روش کا بدلہ ان کے سر پر لاؤں گا۔ اور دیکھو، اس آدمی نے جو کنانی لباس پہنے تھا اور جس کے پاس لکھنے کی دوات تھی، یوں کیفیت بیان کی، جیسا تو نے مجھے حکم دیا میں نے کیا۔ حزقیل پریشان تھا، لیکن خداوند نے اس کی پریشانی پر رد عمل نہیں دیا کہ کہے کہ میں عدالت کو مزید جاری نہیں رکھوں گا، بلکہ اس نے کہا فیصلہ ہو چکا ہے، عدالت یقینی طور پر ہوگی۔ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ میں ایک طرف خدا کے صبر کو دیکھتا ہوں، لیکن جب عدالت کا وقت آتا ہے تو پھر درخواست کا کوئی موقع نہیں ہے۔ جی، اس لیے میں اس مقام پر ہوں اور مجھے یہ عجیب لگتا ہے جب آپ یہویکیم، یکونیا اور پھر صدقیہ کی تاریخ کو پڑھتے ہیں۔ یہ وہ تمام بادشاہ ہیں جن سے عدالت کا آغاز ہوا اور عدالت شروع ہوئی، لیکن سست روی سے۔ بدقسمتی سے ان کے ادوار میں زمین خون سے یعنی قتل و غارت سے بھری صحیح۔ تھی، یعنی وہ معصوم لوگوں کو قتل کر رہے تھے۔ یعنی انہوں نے عدالت کو دیکھا۔ جب تم نبوکت نظر کو اپنے پھاٹکوں پر دیکھو گے تو تم کچھ خوف محسوس کرو گے، بلکہ بدکار ملا بھی جب ڈوبنے لگتا ہے تو خداوند کو پکارتا ہے۔ بدقسمتی سے تم یہ بھی نہیں کر سکتے، اور وہ یہ کہتا ہے کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ خداوند نے ملک کو چھوڑ دیا ہے اور وہ نہیں دیکھتا۔ اور یہی الفاظ ہم 8ویں باب میں بھی پڑھتے ہیں، جب وہ 12ویں آیت میں کہتے ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ خداوند ہم کو نہیں دیکھتا، خداوند نے ملک کو چھوڑ دیا ہے۔ اور آج کے دور میں ہم ایسے لوگوں یا ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جو کہتے ہیں خدا مر چکا ہے۔ آپ ایسے لوگوں سے کیا توقع رکھ سکتے ہیں جن کا یہ نعرہ ہو خدا مر چکا ہے اور پھر وہ کچھ بھی کریں گے؟ جی۔ کوئی ممانت یا ایسا کوئی کام نہیں جو وہ نہ کریں۔ اگر آپ کو کوئی شرم نہیں تو آپ وہی کرتے ہیں جو آپ کا دل کرتا ہے۔ پر کیا خدا دیکھتا ہے؟ جی ہاں، خدا نے زمین کو نہیں پھیلایا، بلکہ وہ بدکاروں اور برے لوگوں کو سزا دے گا۔ صحیح۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ یہ دعویٰ کرنا نہایت آسان ہے کہ خدا وجود نہیں رکھتا اور وہ نہیں جانتا کہ یہاں زمین پر کیا ہو رہا ہے۔ تاہم آپ اس بات پر سنجیدگی سے غور کرتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ الفاظ بے معنی ہیں۔ یعنی یہ بات کہ ہم خدا کو نہیں دیکھ سکتے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ وہ وجود نہیں رکھتا۔ شاید میں اور آپ اپنی تمام زندگی میں جاپان کے شہر ٹوکیو میں نہ گئے ہوں، تاہم یہ یقینی طور پر جانتے ہیں ایک بڑا شہر ہے جس کا نام ٹوکیو ہے۔ یہ سچ ہے کہ ہم اسے دیکھنے وہاں نہیں گئے، تاہم یہ ایک حقیقت ہے کہ وہ شہر وجود رکھتا ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص خدا کے ساتھ قریبی تعلق نہیں رکھتا تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ خدا وجود نہیں رکھتا۔ پرانے عہد کے لوگ چلائے کہ خدا نے ملک چھوڑ دیا ہے، لیکن کیونکہ انہوں نے اسے مایوس کیا تھا اور اس سے منہ موڑ لیا تھا۔ ہم جانتے ہیں کہ وہ شخص جو کتانی لباس پہنے ہے وہ خداوند کا فرشتہ ہے، جو کہ پرانے عہد نامے میں خداوند خود ہے۔ لیکن وہ کتانی لباس پہنے کیوں ظاہر ہوا؟ وہ شخص کتانی لباس پہنے ہوا تھا۔ کتانی لباس کا اس واقعے سے کیا تعلق ہے؟ کتان عملی راستہ بازی کو ظاہر کرتا ہے، جیسا کہ ہم مکاشفہ کے 19ویں باب میں دلہن کے بارے میں پڑھتے ہیں، اور اس کو چمکدار اور
साफ महीन कतानी कपड़ा पहनने का इख्तियार दिया गया, क्योंकि महीन कतानी कपड़े से मुकद्दस लोगों की रास्तबाजी के काम से मुराद है। अब्राहम ने कहा, क्या तमाम दुनिया का इंसाफ करने वाला इंसाफ नहीं करेगा? और रोमियो के 12वें बाब में, जिसमें खुदावंद की सच्ची अदालत जाहिर हुई, अमाल 17वें बाब में लिखा है, क्योंकि उसने एक दिन ठहराया है जिसमें वो रास्ते से दुनिया की अदालत उस आदमी की मार्फत करेगा। और हमें याद है कि जब मसीह की अदालत जमीन पर की गई तो उसके साथ नाइंसाफी की गई और जज ने उसे बेगुनाह ठहराया और फिर उसे मसलूब कर दिया। इससे बुरा इंसाफ नहीं हो सकता था। उसे मारा और सताया गया। वो जिन्होंने उसे सताया था, जब जमीन पर उसकी अदालत की गई तो वो किसी और के साथ नाइंसाफी नहीं करेगा बल्कि रास्ते से अदालत करेगा। दर हकीकत खुदा को सताने की जरूरत नहीं है। अगर वो मेरी और आपकी रास्ते से अदालत करे तो हम कहाँ होंगे? उसका कफारा हमें ढांपे हुए है। लेकिन वो लोग जो मसीह के कफारे को रद्द कर देते हैं तो उन्हें क्या चीज छुपाएगी? कुछ भी नहीं। खुदा की रास्त अदालत खौफनाक है। फिर वो रास्ते से इंसाफ करता है। 7वें बाब में उसने कई मरतबा कहा, तेरी रविश के मुताबिक तेरी अदालत करूंगा। वो उस कौम से उनकी रविश के मुताबिक इंसाफ करेगा। खुदा के साथ फरेब को मुंसलिक करना मुमकिन नहीं है। जिस तरह से वो इंसाफ करता है वो शायद फर्क नजर आता है। नहीं। 10वां बाब, मैं इस ताल्लुक से आपकी राय या इस बाब के ताल्लुक से उन्वान जानना चाहूंगा। देखें, जैसे कि मैंने पहले कहा कि जलाल घर से उठ रहा था और हम इस बात को वाज़े तौर पर देखते हैं। आपने देखा कि जलाल आहिस्ता आहिस्ता उठता गया। खुदा जल्दी में नहीं है। वो ऐसा क्यों करेगा? और किसी ने कहा कि शायद कोई खुदा से दरख्वास्त करे, जैसे लुका के 4थे बाब में लोगों ने खुदा से ये दरख्वास्त की, हमारे साथ रहे, हमें छोड़कर ना जा। लेकिन बदकिस्मती से क्या किसी को परवाह थी जब जलाल आहिस्ता आहिस्ता उठता जा रहा था? 3 मराहिल में गोया किसी को परवाह नहीं, कुछ नहीं हुआ। लापरवाही, बेपरवाह लोग, ना समझ लोग। ये एक ऐसा आदमी है जो खुदा से दूर है। इससे पहले कि हम इस ताल्लुक से बात करें कि जलाल किस तरह उस जगह से उठ गया था, हम जानना चाहेंगे कि जलाल क्या है, खुदा का जलाल क्या है। उस घर में खुदा उनका जलाल कब आया? उस घर पर जलाल दूसरे तवारीख के 7वें बाब में आया, जब सुलेमान ने हैकल का इफ्तिताह किया और वो खुदावंद का घर जलाल से भर गया। ये हैकल सुलेमान थी जिसके बारे में हम सुलेमान सुनते हैं। जी हाँ, उस घर को तबाह होना था। यकीनी तौर पर यह उस वक्त तक नहीं हो सकता था जब तक वहां जलाल था। तो क्या लोग या फिर इब्लीस खुदा से ज्यादा जोरावर हैं? ये नहीं हो सकता। इसीलिए खुदा पीछे हट जाता है ताकि बदकार लोगों को मौका दे, ताकि वो उसकी अदालत और सजा का जरिया बने, हलाकत के हथियार, ताकि उस घर को तबाह करें, जिसके लिए खुदा ने बहुत सब्र किया, जिसे हम 8वें बाब में वाज़े तौर पर देखते हैं। हैकल के दाखिले पर गैरत की मूरत थी। लोग तमूस के लिए नोहा कर रहे थे। लोग मशरक की तरफ मुंह करते थे ताकि उसकी तरफ देखें। यानी ये सब बातें खुदा के गजब को भटका रही थीं और ये काम उन्होंने 8वें बाब में किए। और 9वें और 10वें बाब में जलाल उठ गया और मैं कहूँगा कि उस बागी घराने पर अदालत और सजा का मौका बन गया। और जलाल खुदा की जाहिर शुदा खसूसियात के लिए सादा अल्फाज हैं। सही। यानी जब खुदा की खसूसियात जाहिर हुई तो ये खुदा का जलाल है। ये खसूसियात और उसकी शौकत जो वहां जाहिर हुई और उसका इजहार जलाल के बादल या शकायना की सूरत में हुआ जो उस घर पर ठहर गया था। मैं कुछ आयात पढ़ूंगा। 10वें बाब में लिखा है, तब मैंने निगाह की और क्या देखता हूं कि उस फिजा पर जो करोबियों के सर के ऊपर थी एक चीज नीलम सी दिखाई दी और उसकी सूरत तख्त की सी थी। और उसने उस आदमी को जो कितानी लिबास पहने था फरमाया कि उन पहियों के अंदर जा जो करोबियों के नीचे हैं और आग के अंगारे जो करोबियों के दरमियान है मुट्ठी भरकर उठा और शहर के ऊपर बखेर दे। और वो गया। और मैं देखता था जब वो शख्स अंदर गया तब करोबी हैकल की दाहिनी तरफ खड़े थे और अंदरूनी सहन बादल से भर गया। तब खुदावंद का जलाल करोबियों पर से बुलंद होकर हैकल के आस्ताने पर आया और हैकल बादल से भर गई और सहन खुदावंद के जलाल के नूर से मामूर हो गया। और करोबियों के परों की सदा बाहर के सहन तक सुनाई देती थी, जैसे कादर मुतलक की आवाज जब वो कलाम करता है। और यूं हुआ कि जब उसने उस शख्स को जो कनानी लिबास पहने था हुक्म दिया कि वो पहिए के अंदर से और करोबियों के दरमियान से आग ले, तब वो अंदर गया और पहिए के पास खड़ा हुआ। और करोबियों में से एक करोबी ने अपना हाथ उस आग की तरफ जो करोबियों के दरमियान थी बढ़ाया और आग लेकर उस शख्स के हाथों पर जो कनानी लिबास पहने था रखी। वो लेकर बाहर चला गया और करोबियों के दरमियान उनके परों के नीचे इंसान के हाथ की सी सूरत नजर आई। आगाज में उसने तख्त की मानंद चीज के बारे में बताया और कितानी लिबास पहने शख्स के साथ गुफ्तगू के बारे में।
और उसने उसे हुक्म दिया कि वो करूबियों के बीच में अंगारों से मट्टी भर ले। हमें कितानी लिबास पहने शख्स के मुतालिक बताएं। यहाँ मंजरनामा 9वें बाब से मुख्तलिफ है। वो यहाँ क्या किरदार अदा करेगा? देखें, मैं नाजरीन को ये याद दिलाना चाहूँगा कि ये बाब हमें पहले बाब की तरफ ले जाता है। जैसा कि हम पहियों के बारे में पढ़ते हैं और करूबियों के बारे में पढ़ते हैं और चार जानदारों के बारे में, और पहले बाब में हम वही कुछ यहाँ देखते हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि करूबी अदालत करने वाले फरिश्ते हैं। सही। क्योंकि यहाँ जो मंजर है वो अदालत का मंजर है। और फिर इसके बाद हम आग के बारे में पढ़ते हैं और फिर तूफान और धुएं के ताल्लुक से, क्योंकि ये सब तस्वीर खुदा की अदालत की हैं। इसीलिए इस आयत में हम गोया पहले बाब के आगाज पर चले जाते हैं और हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदा का मंसूबा तकमील की तरफ बढ़ रहा है। जैसा कि हम यसाया के 14वें बाब में पढ़ते हैं कि रब्बुल फाज कसम खाकर ये फरमाता है कि यकीनन जैसा मैंने सोचा वैसा ही वकू में आया। इसलिए हम देखते हैं कि पहिए चल रहे हैं, कोई उनके आगे वो खड़ा मुड़े नहीं रह नहीं, सकता। अपनी राह पर चलते हैं। वो अपनी राह पर चल रहे हैं और जब चलते हैं तो मुड़ते नहीं, क्योंकि खुदा का मंसूबा कामयाब होगा और ये पूरा हो रहा है। जी हाँ, आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि उसे बदकार की मौत से खुशी नहीं, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता ये कर रहा है। किसी ने पैदाइश 3 और लुका 15 के दरमियान मुआजना पेश किया, जो कि अच्छा मुआजना है। वो कहते हैं कि इस बात में कितना फर्क है कि खुदावंद बागे अदन में आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ आया ताकि आदम की अदालत करे और आदम को बागे अदन से निकाल दे। वो बिल्कुल भी जल्दी में ना था। ताहम आदम ने खुदावंद खुदा के आने की आवाज को सुना। और लुका के 15वें बाब में बाप वापस आने वाले बेटे की तरफ दौड़ता है। इसीलिए निजात के वक्त खुदा तेजी से भागता है। निजात देने वाला फौरन मुझे बचाने आया। ताहम अदालत के वक्त खुदा आहिस्ता आहिस्ता चलता है। शायद इंसान आखिरी लम्हे में तौबा कर ले ताकि खुदा उस पर रहम करे, क्योंकि अदालत खुदा का अजीब काम है। जी हाँ, हमने कितानी लिबास पहने शख्स को देखा जो 9वें बाब में रहम करने के लिए था। यहाँ वाज़ेह है कि वो अदालत के लिए मुदाखलत करता है। यही वो शख्स है। आपने हवाला दिया था कि ये खुदा यीशु मसीह का अक्स है। वो रहम करता है लेकिन वो अदालत भी करता है। हमें अदालत में मसीह के किरदार के बारे में कुछ बताएं। 2000 साल से मसीह रहम करता चला आ रहा है। 2000 साल से जब से उसने सलीब पर ये शानदार दुआ की, आए बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। वो जिन्होंने मसीह को मसलूब किया था, उनमें से हर एक वो शख्स जिसने तौबा की और मसीह की तरफ आया, मसीह ने माफ किया और वो 2000 साल से माफ कर रहा है और इंसान पर रहम कर रहा है। मगर एक दिन आने वाला है जब वो रास्ते से अपनी अदालत करेगा और वो दिन मैं कहूंगा कि आने वाला है। सही भाई, एक आखिरी हवाला आग से जलते हुए अंगारे का जिक्र किया गया है, पर अगर हम यसाया 6 को इससे जोड़े तो वहां भी एक जलता अंगारा है। यसाया 6 और हिस्केल 10, इनके दरमियान क्या फर्क है? दोनों ही सलीब की तरफ इशारा करते हैं। ताहम सलीब के 2 नताइज हैं। ये मसलूबियत के ताल्लुक से आपके हालात पर मुनहसर है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक बेवकूफ़ी है, वही अल्फाज, लेकिन हम निजात पाने वालों के लिए खुदा की कुदरत। इसीलिए अगर आप मसीह के कफारे के काम को रद्द करते हैं तो आप खुद पर अदालत को लाते हैं, और अगर आप उसके इस काम को दिल से कबूल करें तो फिर आप निजात पाएंगे। आपको अपनी सूरत हाल को सलीब की आग के अंगारों के मुत्तलिक बयान करना होगा। आइए मेहमानों से उनका सवाल जानें। 14वीं आयत में लिखा है, और हर एक के 4 चेहरे थे, पहला चेहरा करोबी का, दूसरा इंसान का, तीसरा शेर बब्बर का और चौथा उकाब का। वही चेहरे जो हमने पहले बाब में देखे थे, लेकिन बैल के चेहरे का जिक्र नहीं है। ऐसा क्यों है? जी भाई यूसुफ, पहले बाब में बैल के चेहरे का जिक्र क्यों किया गया था? देखिए, अगर हम मुकाशफा की किताब के 10वें बाब की तरफ आएं तो हमें एक अच्छा जवाब मिलेगा जब वो मुकाशफा के 10वें बाब की 6ठी आयत में कहता है, और जो अब्दुल आबाद जिंदा रहेगा और जिसने आसमान और उसके अंदर की चीजें और जमीन और उसके ऊपर की चीजों को और समुंदर और उसके अंदर की चीजें पैदा की हैं, उसकी कसम खाकर कह के अब और देर ना होगी। फैसला हो चुका है, ताखीर खत्म हो गई है और अदालत का वक्त आ पहुंचा है। खुदा जल्द अपनी अदालत करेगा और इसीलिए बैल का चेहरा सब्र और ताखीर और बर्दाश्त को जाहिर करता है। लेकिन ये सारी बातें यहाँ जाहिर नहीं होती क्योंकि ये अदालत का वक्त है। खुदा आमतौर पर अदालत करने में जल्दबाजी नहीं करता,
لیکن جب وقت آ جائے تو خدا اپنی عدالت کو جلد کرے گا۔ شکریہ بھائی یوسف، اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ 9ویں باب کی پہلی اور دوسری آیتیں 6 آدمیوں کے بارے میں بتاتی ہیں اور 7واں شخص کتانی لباس پہنے ہے، 6 کا کردار اور 7ویں کا ایک کردار، کیا کہیں گے؟ یہاں 6 کا عدد فرشتوں کی عدالت کرنے کو ظاہر کرتا ہے، یعنی خداوند بنی اسرائیل کے لوگوں کی ان کے ذریعے عدالت کرے گا۔ 7واں شخص راست بازی یا رحم کے فرشتے کو ظاہر کرتا ہے جو ایماندار لوگوں پر نشان لگاتا ہے۔ وہ ان لوگوں پر رحم کرے گا جب بنی اسرائیل کے لوگوں کی عدالت کرنے آئے گا اور وہ نشان دیکھ لے گا۔ بھائی یوسف؟ نہیں، یہ فرشتہ رحم کا فرشتہ نہیں ہے، وہ خداوند کا فرشتہ ہے، کیونکہ رحم کرنے والے فرشتے کا مطلب ہے فرشتوں کے درمیان ایک ایسا ہے جو رحم کرتا ہے، لیکن خدا خود ہے۔ فرشتے کا ذکر خدا ان کا اپنی طرف اشارہ ہے۔ ٹھیک ہے، 10ویں باب کے تعلق سے میرا آخری سوال ہے کہ جب جلال اس گھر سے اٹھ گیا تو ہم اس بات میں کیا دیکھتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند صبر کر رہا ہے، وہ اس گھر کو چھوڑنا نہیں چاہتا، لیکن وہ ان کو موقع دے رہا ہے۔ وہ دہلیز پر رک جاتا ہے اور پھر ہیکل کے مشرقی دروازے کی طرف، شاید وہ توبہ کریں، لیکن بدقسمتی سے کسی نے توبہ نہ کی، اور پھر جلال اس گھر سے اٹھ گیا تاکہ ہلاک کرنے والا اس جگہ آئے۔ جی بالکل بھائی یوسف؟ صحیح، بہت شکریہ آپ سب کا۔ بھائی یوسف آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج کی قسط میں سیکھا، اور خاص طور پر 9ویں باب میں عدالت اور ہلاکت کا ایک لازمی وقت ہے جو ان لوگوں پر آنے کو تھا، کیونکہ انہوں نے خداوند کی نظر میں بدی کی تھی اور خداوند کے غضب کو بھڑکایا تھا۔ اس لیے ان 6 مردوں کو یا فرشتوں کو یہ حکم ملا تھا کہ وہ خدا کی عدالت کو لائیں۔ تاہم کتانی لباس میں ملبوس شخص جو کہ خداوند کے فرشتے کی طرف اشارہ ہے، جس نے ایماندار لوگوں کے ماتھوں پر ایک نشان لگایا تاکہ انہیں عدالت کے دن بچا لے، یہ 9ویں باب کا مضمون تھا۔ 10ویں باب کا مضمون تھا کہ جلال گھر سے اٹھ گیا، خداوند کا جلال جو سلیمان کی ہیکل پر ٹھہر گیا تھا جب اس نے افتتاح کیا تھا، لیکن جلال اس گھر سے اٹھ جائے گا، لیکن یہ عمل بتدریج ہوگا، اس لیے اس کے بعد ہلاک کرنے والا شہر اور اس گھر کو تباہ کر دے گا۔ یہ 10ویں باب کا مضمون ہے۔ اگر ہم آج کے پروگرام سے کوئی پیغام حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بدی خدا کی عدالت کو لاتی ہے، کیونکہ وہ لوگ اس قدر بدکار تھے کہ خدا کو کافی عرصے صبر اور برداشت کرنے کے بعد عدالت کرنا پڑی۔ یہ بہت شدت سے آئی، تاہم خداوند نے اپنے وفادار لوگوں کو بچا لیا۔ عزیز ناظرین، آئیں بدی سے نفرت کریں۔ ہم آخری دنوں میں ہیں، بدی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے اور بدکار لوگوں پر خدا کی عدالت ظاہر ہونے والی ہے۔ تاہم خداوند کے بقیہ وفادار لوگ، وہ سب جو خداوند کی طرف کھڑے ہیں، وہ بچ جائیں گے۔ آئیں خدا کا خوف رکھیں اور تعظیم کریں۔ آئیں ہم سب اس کے قدوس ہونے پر غور کریں۔ آئیں اس کا خوف مانیں۔ ہر روز ہم سب خود کو پاک کریں تاکہ ہم خدا کے ساتھ درست رفاقت میں قائم رہیں اور خدا کے جلال کو دیکھیں۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔